रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को जमहूरिया मोज़म्बिक के सदर की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के वसाइल पर बातचीत की गई। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने जमहूरिया सोमालिया और कीनिया के दरमियान सिफारती ताल्लुकात की बहाली में कतर के किरदार का खैर मक़दम किया है। और कतर ने काबिज़ इसराइली दस्तों की जानिब से मस्जिद अक़सा की बेहुरमती और नमाजियों पर हमले की पुरज़ोर अल्फाज में मज़म्मत की है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को जमहूरिया मोज़म्बिक के सदर जनाब फिलिप जैसिंतो न्यूसी की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के ज़राए के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के मुताद्दिद उमूर ज़ेर बहस आए। कतर दुनिया भर में अमन के क़याम के लिए कोशां रहता है और उसी की कोशिशों का नतीजा है कि जमहूरिया सोमालिया और कीनिया के दरमियान सिफारती ताल्लुकात बहाल हो गए हैं। कतर की सालिसी ने नैरोबी और मकादिशु के दरमियान ताल्लुकात में रुकावट बनने वाले तमाम अवामिल को ख़त्म कर दिया है और दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात की बहाली में बुनियादी किरदार अदा किया, जिसके बाद साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जमहूरिया सोमालिया के सदर जनाब मोहम्मद अब्दुल्ला फरमाजो और कीनिया के सदर जनाब ओहोरो किनियाता को उनके दानिशमंदाना और जुर्रतमंदाना फैसले पर मुबारकबाद पेश की। उधर अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल जनाब एंटोनियो गुतरेश ने कीनिया और सोमालिया के माबैन सिफारती ताल्लुकात की बहाली में कतर के किरदार का खैर मक़दम किया है। यूएनओ के तर्जुमान जनाब स्टीफन दुजारिक ने सेक्रेटरी जनरल का बयान सुनाते हुए इस उम्मीद का इजहार किया कि दोनों मुल्कों की जानिब से किए गए ऐलानात का नतीजा मुकम्मल और दोस्ताना ताल्लुकात की बहाली की सूरत निकलेगा, जो इस खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी है। कतर के सरकारी राब्ता दफ्तर या GCO ने कहा है कि कतर हमेशा से इलाकाई और आलमी सतह पर ग्रुपों, जमातों और मुल्कों के दरमियान सालसी के लिए सिफारती कोशिशें करता आया है और जमहूरिया सोमालिया और कीनिया के दरमियान ताल्लुकात की बहाली इस सिलसिले की ताज़ा मिसाल है। GCO ने मज़ीद कहा कि गुज़िश्ता चंद बरसों के दौरान कतर ने 10 से ज़्यादा अहम इलाकाई और आलमी तनाज़ात में सालिसी का किरदार कामयाबी के साथ अदा किया है, जिनमें सन 2008 में लुबनानी ग्रुपों के दरमियान होने वाला दोहा मुआहिदा, सन 2008 में सूडान और चाड के दरमियान किया गया दोहा मुआहिदा, सन 2008 से 2013 तक सूडान में क़याम अमन के लिए होने वाले दोहा अमन मुज़ाकरात, सन 2010 में एरिट्रिया और जिबूती के दरमियान सरहदी तनाज़े को ख़त्म करने के लिए किया गया अमन मुआहिदा, सन 2011 में सूडान और एरिट्रिया के दरमियान सालिसी, सन 2012 में फतह तहरीक और हमास तहरीक के दरमियान होने वाला दोहा अमन मुआहिदा, सन 2015 में लीबिया के मुतहारिब कबाइल के दरमियान दोहा अमन मुआहिदा और सन 2020 में अफगान हुकूमत और तालिबान के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात की मेज़बानी जैसी अहम सालिसी की कामयाब कोशिशें शामिल हैं। बैतुल मक़दिस के वाक़यात पर सामने आने वाले बैनुल अक़वामी रद्द अमल में नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने आलमी बिरादरी से अपील की है कि वो फ़लस्तीनी अवाम और मुक़द्दस मकामात की हिफाजत के लिए फ़ौरन हरकत में आए। ट्विटर पर अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि
ہم اسرائیلی قابض دستوں کی جانب سے مسجد اقصی کے صحن کی بے حرمتی اور ان مبارک ایام میں نمازیوں پر وحشیانہ جارحیت کی شدید مذمت کرتے ہیں اور بین الاقوامی برادری سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ فلسطینی عوام اور مقدس مقامات کی حفاظت کے لیے فوراً حرکت میں آئے۔ ریاست قطر نے ایک بیان میں اسرائیلی قابض دستوں کی جانب سے مسجد اقصی کی بے حرمتی اور نمازیوں پر حملے کی پرزور مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس سے دنیا کے کروڑوں مسلمانوں کے جذبات کو بھڑکایا گیا ہے اور یہ انسانی حقوق اور بین الاقوامی دستاویزات کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ اسرائیل کی جانب سے بار بار کی جانے والی ان زیادتیوں کو روکنے کے لیے انٹرنیشنل کمیونٹی کو فوراً حرکت میں آنا ہوگا۔ بیان میں قطر کے مستقل موقف کو دہراتے ہوئے کہا گیا ہے کہ وہ فلسطینیوں کے تمام جائز حقوق کے حصول کی حمایت کرتا ہے، جن میں ان کے دینی حقوق اور سن 1967 کی سرحد کے اندر آزاد ریاست کا قیام شامل ہے، جس کا دارالحکومت بیت المقدس ہوگا۔ واضح رہے کہ اسرائیلی پولیس کل رات بڑی تعداد میں مسجد اقصی کے صحن میں زبردستی داخل ہو گئی اور وہاں موجود نمازیوں پر ربر کی گولیاں برسائیں اور آنسو گیس کے گولے پھینکے۔ اسرائیلی دستوں اور فلسطینیوں کے درمیان تصادم میں 200 سے زیادہ فلسطینی شہری زخمی ہو گئے۔ فلسطین کے صدر جناب محمود عباس نے کہا ہے کہ انہوں نے اقوام متحدہ میں فلسطین کے سفیر کو ہدایات دی ہیں کہ وہ فوری طور پر سیکورٹی کونسل کا اجلاس طلب کریں۔ دوسری جانب حماس تحریک کے سیاسی دفتر کے سربراہ جناب اسماعیل ہنیہ نے کہا ہے کہ انہوں نے متعدد عرب اور اسلامی ملکوں کے رہنماؤں کے ساتھ بات چیت کی ہے۔ انہوں نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کرنے والے ملکوں سے مطالبہ کیا کہ وہ ان معاہدوں کو ختم کریں اور اسرائیل میں اپنے سفارت خانوں کو بند کر دیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ قطر کی وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ کل ملک میں کورونا وائرس کے 600 نئے کیس درج کیے گئے، جبکہ مزید 1217 کنفرمڈ پیشنٹ صحت یاب ہو گئے اور اس طرح قطر میں اس بیماری سے ریکور ہونے والوں کی کل تعداد بڑھ کر 1,99,444 ہو گئی ہے۔ اس دوران 3 افراد زندگی کی جنگ ہار گئے۔ دوسری جانب ویکسینیشن کے نیشنل پروگرام کے تحت اب تک تقریباً 17,35,000 ڈوز دیے جا چکے ہیں اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 30,000 سے زیادہ ڈوز دیے گئے ہیں۔ دریائے نیل پر ایتھوپیا کی جانب سے تعمیر کیے گئے بند النہضہ کے مسئلے کو حل کرنے کی کوششوں کے ضمن میں امریکہ کے ایلچی جیفری فلیٹمین مصر کے بعد اب سوڈان پہنچے ہیں، جہاں سے وہ ایریٹریا اور ایتھوپیا بھی جائیں گے۔ الخرطوم میں امریکی سفارتکار سوڈانی اہلکاروں کے ساتھ النہضہ سد کے علاوہ ایریٹریا کے ساتھ سوڈان کے سرحدی تنازع پر بھی بات چیت کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ ان حساس معاملوں کو حل کرنے میں سنجیدہ ہے کیونکہ یہ مسائل اس خطے کے لیے انتہائی اہم ہیں اور ان کا جامع اور منصفانہ حل ضروری ہے۔ آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں ایران کے ایٹمی پروگرام کے متعلق جاری مذاکرات کا چوتھا دور ہوا ہے اور ایران اور امریکہ دونوں نے اشارے دیے ہیں کہ سن 2015 میں کیے گئے ایٹمی معاہدے کو زندہ کرنے کے لیے وہ کسی سمجھوتے تک پہنچنے والے ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ ایران مذاکرات میں سنجیدہ ہے، البتہ انہوں نے یہ واضح نہیں کیا کہ کس حد تک۔ ادھر وائٹ ہاؤس نے کہا ہے کہ ایران کی جانب سے ایٹمی معاہدے کی دوبارہ پابندی کی صورت میں اس پر لگائی گئی پابندیاں اٹھانے کا امکان ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کو جمہوریہ موزمبیق کے صدر کی جانب سے ایک ٹیلی فون کال موصول ہوئی، جس کے دوران دو طرفہ تعلقات اور ان کو فروغ دینے کے وسائل پر بات چیت کی گئی۔
अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल जनाब एंटोनियो गुतरेश ने जमहूरिया सोमालिया और जमहूरिया कीनिया के दरमियान सिफारती ताल्लुकात की बहाली में कतर के किरदार का खैर मकदम किया है। और रियासत कतर ने काबिज इसराइली दस्तों की जानिब से मस्जिद अक्सा की बेहुरमती और नमाजियों पर हमले की पुरजोर अल्फाज में मजम्मत की है। उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला नशरिया अपने इख्तिताम को पहुंचा। हमारा दूसरा बुलेटिन शाम ठीक 7:30 बजे पेश किया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शेख नूर। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगी होगी। इसी तरह कतर अपडेट आते रहने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल गपशप विद शेख नूर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। थैंक यू।